बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। आप देख रहे हैं रूहानी बुक यूट्यूब चैनल और हमारा फेसबुक का पेज मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। इस साल दौलत और खुशहाली नसीब होगी। जो इस अमल को इस तरह करेगा अल्लाह ताला इसी साल उसको करोड़पति ज़रूर कर देंगे। 2024 नया साल शुरू हो चुका है और चंद दिन उसके गुजर भी गए हैं। और जिन लोगों ने अमल करने थे किए हैं, अल्हम्दुलिल्लाह जिन्होंने अमल किए अल्लाह ताला उनका ये साल बेहतरीन फरमाए और इस साल सब की मुरादें हाजतें दुआएं कबूल हों। इस साल के हवाले से हमने शुरू से बहुत सारे वज़ाइफ दिए। मुख्तलिफ़ वज़ाइफ देने की वजह ये होती है कि आप मुख्तलिफ़ वज़ाइफ कर सकते हैं, या एक वजीफ़ा जो आप नहीं कर सके, आप तक नहीं पहुंच सका, आप ये वजीफ़ा कर सकते हैं, या जो आपको इजीली लगता है जिसको आप कर सकते हैं वो वाला वजीफ़ा ज़रूर करें। और जैसे मैंने बताया था कि जनवरी का महीना आप अपनी दुआओं पर, वज़ाइफ पर, आमाल पर, इन चीज़ों पे ज़्यादा ज़ोर दिया करें, क्योंकि ये शुरू आपका पूरे साल के ऊपर डिपेंड करता है। अगर ये शुरू का साल, शुरू दिन, शुरू महीने आपके अच्छे गुजरेंगे तो आने वाला साल, यानी जो साल चल रहा है वो भी अच्छा गुजरेगा, बल्कि ये ही नहीं, आपकी आने वाली लाइफ पूरे साल इंशाल्लाह बेहतरीन गुजरेंगे। क्योंकि हर साल जब शुरू महीना आएगा हम फिर ये अमल कर लेंगे। तो अगर आप चाहते हैं कि ये साल आपकी दौलत का साल हो, ये साल आपकी खुशहाली का साल हो, ये साल आपकी मनते, मुरादें, ख्वाहिशें पूरे होने का साल हो, ये साल घर नहीं है आपके अपने ज़ाती घर के हुसूल वाला साल हो, ये साल अगर औलाद नहीं है आपकी औलाद होने का साल हो, ये साल आप जो मांगे अल्लाह ताला आपको नसीब फरमाए। तो इस अमल को इस जनवरी के महीने में चंद दिन आपने ज़रूर करना है। जिस दिन भी देख रहे हैं वीडियो उस दिन से आप कोशिश करें कि इसको करना शुरू कर दें, चाहे जनवरी का आखिरी दिन ही मिल रहा है, इस अमल को कर लें। इंशाअल्लाह अज़ीज़ इस अमल की बरकत से आपका पूरा साल बेहतरीन से बेहतरीन होगा और आप अपनी ज़ुबान से ख़ुद ये अल्फाज कहेंगे कि ये साल हमारे लिए बेहतरीन साबित हुआ। अब अल्हम्दुलिल्लाह अभी चंद दिन गुजरे हैं तो कई लोगों ने मुझे बात कही है कि मूसा अब हमें लग रहे हैं कि हमारी कुछ चीज़ें बेहतर हो रही है, हालतें बेहतर हो रही है। तो अभी हालांकि मेरे 10, 11, 12 जनवरी है और अभी से ही लोगों को अल्हम्दुलिल्लाह रिजल्ट मिलना शुरू हो गया। तो जल्दी जल्दी अमल कीजिए, इंशाल्लाह आपको बहुत फ़ायदा होगा। तो इस वीडियो के अंदर भी ऐसा ही एक ख़ास अमल शेयर करूँगा, आपसे गुजारिश करूँगा वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल पर नहीं है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कीजिएगा, साथ लगे बेल आइकन के बटन को दबाइएगा ताकि आने वाली तमाम लेटेस्ट वीडियोस आपको बर वक्त मिल सकें। अगर आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे इस फेसबुक पेज मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी इसको फॉलो ज़रूर कीजिएगा। इजाज़त के लिए कमेंट में अल्लाह लिखिएगा। ख़ास इजाज़त के लिए इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, वीडियो को मुकम्मल देखिएगा विदाउट स्किप किए हुए। अमल पर जाते हैं, लेकिन उससे पहले हम चंद लोगों के लिए दुआ कर लेते हैं। आप दुआ पर आमीन ज़रूर कहिएगा, क्योंकि आमीन ही एक ऐसी ताकत है जो नामुमकिन को मुमकिन कर देती है। आमीन ही एक ऐसी ताकत है जो आपकी मुरादों को, हाजतों को, ख्वाहिशों को, मन्नतों को पूरी कर सकती है। दुआ ही एक ऐसी चीज़ है कि लगता कुछ भी नहीं है और मिलता बहुत कुछ है। और दुआ ही ऐसी चीज़ है जो आपकी किस्मत को सूरज से तेज़ कर सकता है। दुआ ही ऐसी चीज़ है कि जो आपकी बदनसीबी के तालों को खोल देता है। दुआ ही ऐसी चीज़ है कि इसके ज़रिए जो मांगेंगे अल्लाह आपको अता फरमाएगा। क्योंकि मेरे प्यारे नबी करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि अल्लाह ताला को अपने बंदों के इस उठे हुए हाथों से हया आती है कि जब उसका बंदा इन हाथों को उठाता है, जो मांगता है अल्लाह उसको अता फरमाते हैं। तो आइए दुआ करते हैं। आपने दुआ के ऊपर आमीन कहना है, ज़ुबान से कहें, दिल से कहें, या लिख सकते हैं, ज़रूर लिखें। अगर अपने लिए दुआ कराना चाहते हैं तो इस वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए, नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए दुआ की जाएगी। तो आज की जो हमारे पास पहली दुआ है 2024, प्लीज़ मुफ्ती साहब मेरे लिए दुआ करो कि मेरा महबूब मुझसे शादी करे। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। अल्लाह ताला इसी 2024 में आपके महबूब से आपको मिला दे, आपकी शादी हो जाए, शादी की रुकावटें दूर हो जाए, आपस के अंदर बेपनाह मोहब्बत हो जाए और आपके रिश्ते को अल्लाह हर किस्म की नज़र बद से, हासिदीन के हसद से, शिरीरों के शर से महफूज फरमाए। अल्लाह ताला आपको इस साल खुशियाँ नसीब फरमाए, ये साल आपका की ज़िंदगी का एक बेहतरीन साल साबित हो। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। उसके बाद हमारे पास दूसरे हैं, कहती है 2024 प्लीज़ आप मेरे बेटे की दुआ करिए। मेरा बेटा 23 साल का गुमराह है,
نشہ کرتا ہے، دعا کریے اس کا نشے کی عادت چھوٹ جائے پلیز، میں بہت پریشان ہوں۔ ایک تو دعا کریں گے اللہ تعالیٰ ان کے بچے کو راہ راست پر آئے، بری صحبتوں سے بری چیزوں سے محفوظ رکھے، نشے کی لت سے عادت سے اللہ تعالیٰ اس کو بچائے، اللہ تعالیٰ ان کی بیٹے کو نیک صالح و فرمانبردار کر دے، اللہ تعالیٰ ایسی اولاد ان کی بنا دے کہ جو ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہو، اللہ تعالیٰ ان کے بیٹے کے نصیب اچھے کرے، اللہ اس کی قسمت اچھی کرے، اور اللہ تعالیٰ اس کو نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور نیکوں میں اس کا شمار ہو، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ آپ ایسا کیا کریں، فجر کی نماز کے بعد اللہ تعالیٰ کا نام ہے یا مانیو، ٹھیک ہے، 111 مرتبہ یا 121 مرتبہ یا 313 مرتبہ پانی پہ دم کر کے پلائیں یا سوئے ہوئے میں اس پہ دم کر دیں، انشاءاللہ العزیز نشے کی عادت چند دنوں میں ختم ہو جائے گی۔ اس کے بعد ہمارے پاس ہے کہتے ہیں کہ 2024 مفتی صاحب میرے لیے دعا کریں، میرے ہسبینڈ اور میرے کلیشز اور لڑائیاں جو دوسروں کی وجہ سے ہوتی ہیں وہ ختم ہو جائے، آمین ثم آمین یا رب۔ یہی ایک ہوتا ہے، میاں بیوی نہیں لڑتے، ہمیشہ یہ جو تیسرا بندہ کودتا ہے نا، یہ آپس کی نسلوں کی تباہی مچا دیتا ہے، اور یہ تیسرے بندے کو پتہ نہیں گھسنے کی ضرورت ہی کیا ہوتی ہے۔ جب یہ تیسرے بندے آتے ہیں بیچ میں اور ایسے مسائل کو خراب کر دیتے ہیں، اور میں نے جہاں تک دیکھے 95% لوگوں کے گھر برباد ہوتے ہیں، مسائل ہوتے ہیں، یہ اس تیسرا بندہ جو ہے نا یہ سارے کام خراب کرتا ہے۔ اللہ سب جتنی ہماری بہنیں ہیں ان کے جتنے بھی مسائل اللہ تعالیٰ سب کو حل فرمائے، ان کے لیے بھی خصوصی دعا ہے، اللہ تعالیٰ ان کے اور ہسبینڈ کے درمیان جو بھی کلیشز ہیں، جو بھی غلط فہمیاں ہیں، مس انڈرسٹینڈنگ، اللہ تعالیٰ دور فرمائے، اللہ ان کے رشتے کو نظر بات سے اور میں وہ الفاظ نہیں کہنا چاہتا، حاسدین کے حسد سے، شیعہ لوگوں کے شر سے اللہ ان کو محفوظ رکھے، اور جو ان کی لائف کو برباد کر رہے ہیں، خراب کر رہے ہیں، میں کام دعا والا، اب کسی کو کیا میں بدعا یا کچھ دوں، پر خود لوگ اس چیز پہ سمجھے کیوں کسی کی لائف میں جاتے ہیں اور لائف کو برباد کرتے ہیں، اپنی لائف کے ساتھ لگے رہیں، دوسرے کی لائف کو چھیڑنے کی کیا ضرورت ہے۔ اللہ آپ کو خوشیاں دے، ازدواجی خوشیاں نصیب فرمائے، آپس کے اندر بے پناہ پیار ہو کہ دنیا کی کوئی طاقت یا تیسرا بندہ کوئی جدا نہ کر سکے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ تو چلتے ہیں ہم اپنے وظیفے کی طرف، جو میں نے آپ کو بتایا ہے، آپ نے مغرب کی نماز پڑھنی ہے، مغرب کی نماز پڑھنے کے بعد 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، جو ہم نماز کے اندر درود شریف پڑھتے ہیں، اور اس کے بعد آپ نے صرف اور صرف 79 مرتبہ یہ دعا پڑھنی ہے۔ اور میں نے آپ کو کہا تھا جنوری کا چاہے ایک دن بھی آپ کو ملے، آپ نے یہ عمل ضرور کرنا ہے، جتنے زیادہ دن کریں گے گارنٹی کے، سمجھو کہ ایک دن کا عمل 1 سال کے لیے کافی ہوگا، تو 10 دن عمل کریں گے تو 10 سال آپ کے بہترین خوشحالی کے گزریں گے، اور سب کچھ بھی نصیب ہوگا، اور اللہ تعالیٰ سب کچھ عطا کریں گے۔ پڑھنا کیا آپ کی اسکرین کے اوپر آ رہا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم لک الحمد حمدا کثیرا خالدا مع خلودک، ولک الحمد حمدا لا منتہا لہ دون علمک، ولک الحمد حمدا لا منتہا لہ دون مشیئتک، ولک الحمد حمدا لا جزاء لقائلہ الا رضاک۔ ٹھیک ہے، یہ آپ نے پڑھنا ہے، اور انشاءاللہ یہ عمل آپ کی قسمت کو سورج سے تیز چمکائے گا، اور بد نصیبی کے سارے تالے بھی آپ کے کھل جائیں گے۔ ضرور عمل کیجیے گا، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔